बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। जी प्यारे पाकिस्तानी, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आप थंबनेल देखकर ज़रूर जो है सरप्राइज्ड होंगे कि मैंने जो है काजी फायज ईसा जिंदाबाद लिखा है। तो किस लिए लिखा है? तो मकसद ये है कि इंसाफ जो है वो होता हुआ दिखाई देना चाहिए। यानी ये वो जज साहब हैं जो वहाँ पे फरमा रहे हैं कि आप खुलकर मेरे ऊपर तनकीद करें, कर सकते हैं। हाँ, कुछ कोड हैं और वाकई वो ऐसी है, कुछ लिमिट्स होती हैं कि उसके मुताबिक जो है वो यानी गाली गलोच उससे परहेज किया जाए, जो कि वैसे भी हमारी सोसाइटी में। लेकिन काजी साहब को जब उनसे कहा गया, यानी अरशद शरीफ साहब का नाम लिया गया, तो उन्होंने कहा कि ये क्योंकि टेरिटरी के बाहर है, उनसे ये सवाल पूछा जाए कि आप पाकिस्तान में नहीं रहते, आपका ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं है। आप पाकिस्तान में सबसे ज्यादा तनख्वाह लेने वाले जो है जज हैं इस वक्त, चीफ जस्टिस हैं जो पाकिस्तान के हैं। तो आपको ये तनख्वाह और उसके बाद पेंशन जो इतनी इस कौम ने अदा करनी है, तो आप क्या घर में सोए हुए होते हैं? आप कहते हैं मैं सोशल मीडिया नहीं देखता। क्यों नहीं देखते आप अपना देखें जनाब सोशल मीडिया, आप दूसरे मीडिया को देखें। आपसे आपको बाकी अवाम से, एक मजदूर से या एक आम तालिब इल्म के पास वो नॉलेज है। इमरान खान ने इतना नॉलेज दे दिया है कि उन्होंने वो एज जो कि उनकी थी, जिसको कहते हैं कि उड़ने दो परिंदों को भी शोख हवा में, फिर लौट के बचपन के जमाने नहीं आते। तो उन्होंने वो अपने जमाने जो है वो इस मुल्क की सियासत को ठीक करने के ऊपर, इस मुल्क में इंसाफ कायम करने के लिए, और जो कल पूरे पाकिस्तान ने, बल्कि माफिया ने, उनके हैंडलर्स ने, और उनके हैंडलर्स शायद आप भी हों, यानी और बल्कि शायद क्या यकीनन आप हैं कि आपका जो भी फैसला है वो पीटीआई के साथ बुगज, इमरान खान के साथ बुगज, अवाम के साथ बुगज, जिनसे आपकी सैलरी मिलती है, जिन जो आपको पेंशन देते हैं, और आप इस मुल्क में उसके बाद नजर भी नहीं आते। अगर आपको याद दिलाऊं तो आपका मसीहा यानी इफ्तिखार चौधरी साहब जो थे चीफ जस्टिस, जिनको गुजर गया एक टाइम, आपका भी गुजर जाएगा, उन्होंने आपको, ना तो आपने कोई मुकाबले का इम्तहान देकर जज बने हैं, बल्कि जैसे बादशाह सलामत कहते हैं कि इसको चीफ जस्टिस लगा दिया जाए, इसको गवर्नर लगा दिया जाए, इसको फलां लगा दिया जाए। ये एक अनपढ़ बंदा होता है तो उसको कहा जाता है कि, और हमारे मुल्क में ये हुआ है कि इसको वजीर तालीम लगा दिया जाए। और वो सिंध का जो बंदा है जिसको पता ही नहीं है कि मेडिकल के बारे में या सेहत के बारे में, और वो आपका जनाब वजीर सेहत बनता है, और फिर वो बताता है कि जो है इमरान खान के जो है यानी एक इंतहाई बोंगी मारता है। और फिर काजी साहब, ये जो आप जिनको प्रोटोकॉल दे के लाए, ये इश्तहारी करार दिया गया था इसको अदालत की तरफ से। तो इसका जो है जाली जिसने सर्टिफिकेट बनवाया था वो तो आपके काबू नहीं आ सकता बाजवा, लेकिन जिस डॉक्टर से बनवाया था उसका सर्टिफिकेट, उसकी वो तमाम टीम जो पैनल बैठा था जिसने झूठ इनके प्लेटलेट्स गिराए, और इन्होंने कोई वहां जाके जो है ये ऐसा यानी आपको पेपर जो है वो नहीं दिया जिसके मुताबिक ये इंग्लैंड के किसी हॉस्पिटल में इन्होंने इलाज कराया हो। हाँ, इन्होंने जैसे ही वो जहाज पर चढ़े हैं और उसके बाद क्या कहते हैं, इनकी तमाम सेहत बहाल हो गई, और शायद वो इंग्लैंड की आबो हवा इनको बहुत रास है, आप लोगों को बहुत रास है, तो आप छोड़ दीजिए तमाम काम जनाब, आप जाके इंग्लैंड में रहें, आप अमेरिका में रहें। जितने चीफ उसके ऑफ आर्मी स्टाफ है उनके बच्चे पहली बार होते हैं, और जैसे ही वो रिटायर्ड होते हैं वो जाके जजीरे खरीदते हैं। तो ये जजीरे आपको पाकिस्तान की वजह से मिलते हैं। तो कुछ ना कुछ काम तो आप पाकिस्तान के लिए कर जाए ना। और उधर हमारे जनाब बड़ी सरकार जो है उनको ये पता चलता है कि इमरान खान शायद जो है वो मुल्क, अगर हम और हुकूमत चलने देते तो मुल्क तोड़ देता। यानी अमेरिका को जो पता चल गया था कि वो मुल्क तोड़ने जा रहा है। और अमेरिका का डोनाल्ड लू जो है, जो आप ही की तरह यानी एक छोटा सा अफसर है 22वें ग्रेड का, जैसे आप 22वें ग्रेड में के हैं, उसकी क्या औकात है, लेकिन आपके लिए वो लोग बहुत माने रखते हैं। और वो शख्स जिसने इक्तदार में आने से पहले इस मुल्क को जो है 2 जो है हॉस्पिटल दिए, जिसने यूनिवर्सिटी दी, और जिसने हुकूमत के आने के बाद आपको 21 से ज्यादा हॉस्पिटल जो है यानी मदर एंड चाइल्ड केयर के लिए जो हॉस्पिटल बनाए गए वो दिए, जिसने सेहत कार्ड मुतारफ कराए, जिसने जो कौम वजीरस्तान आपके पाकिस्तानी परचम के नीचे लोग इकट्ठे नहीं होते थे, उसने पीटीआई के परचम तले सबको इकट्ठा कर लिया कि हम सब पाकिस्तानी। और इस वक्त ये सिर्फ उसकी बदौलत है कि वो शख्स कह रहा है कि आइन को आपने मलहूज खातिर रखना है, वो आइन जिसको आप, आपके साथ ये जो लौंडे लिपाड़े हैं, और ये जो दूसरे आपके पास जिसको एस्टेब्लिशमेंट, आप सो कॉल्ड एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, तो ये लोग तो जनाब आपके उसको रद्दी के कागजों से ज्यादा उसको अहमियत नहीं देते, आप जिसकी वजह से बैठे हैं। आप अगर आइन का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते, आप एक पाकिस्तानी के शहरी का तहफ़्फ़ुज़ कैसे करेंगे? आपसे अरशद शरीफ का सवाल किया गया और आपने कहा जी फिलहाल जो बातें हैं उनके लिए मैं करता हूं कि जितने ये जो लिस्ट जारी हुई थी इनको अरेस्ट नहीं किया जाएगा। तो अरेस्ट नहीं किया जाएगा तो जनाब वो जो पूछा जाए कि किसने जमीन जो है अरशद शरीफ के ऊपर तान की,
ان لوگوں کو آپ یعنی مطیع اللہ جان جیسے ہم، وہ بھی رسپیکٹیبل صحافی ہیں ہمارے لیے، بات اچھی کرتے ہیں کئی دفعہ، لیکن ان جیسے لوگوں کو جو کہ یعنی نہ پتہ چلتا ہے دائیں بیٹھ کھڑے ہیں نہ بائیں کھڑے ہیں، کبھی اس طرف ہیں، ان کو آپ پہچانتے ہیں جس کی یعنی جو فالوورشپ ہے وہ بھی انتہائی کم ہے، لیکن عمران ریاض خان جو کہ ملینز کے حساب سے یعنی اس کے فالوورز ہیں، اس کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ صحافی ہے، اور وہ جب کہتا ہے کہ اگر آپ مجھے تحفظ کی یقین دہانی کروائیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے اوپر تشدد کس نے کیا، کس نے، تو آپ کے اندر اگر یہ ہمت ہی نہیں ہے یہ چیز نکالنے کی کہ ارشد شریف کی ماں جن کا نام لے رہی ہے وہ آپ کے لیے معنی نہیں رکھتا، پورا پاکستان کہتا ہے کہ جو اس کے قاتل ہیں وہ معنی نہیں رکھتا، آپ اس قانون کو جس کو ضیاء الحق اور یہ تمام لوگ اس کی جو آگے نسل چل رہی ہے وہ ردی کے کاغذوں سے زیادہ اس کو اہمیت نہیں دیتے، آپ ان کے لیے جناب انصاف لے کر آتے ہیں، آپ جا رہے ہیں جی عمران خان کو آپ جی سزائے موت کا بھی بتائی جا رہی ہے، آپ ہی کی عدلیہ سے آپ کے وکلا بتا رہے ہیں، یہ لوگ بتا رہے ہیں ان کے خلاف آپ کیوں ایکشن نہیں لیتے؟ یہ کون ہوتا ہے جو عمران خان کو سزائے موت ہے؟ یہ قوم نے نکل کے بتا دیا ہے، سزائے موت تو بہت دور کی بات ہے، آپ صرف قید کی ذرا سزا سنائیں اور الیکشن سے پہلے عمران خان کو آپ رہا نہ کریں، پھر قوم جو آپ کے ساتھ کرنے جا رہی ہے، میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں کہ وہ حال نہ ہو جو کہ ہر پڑھا لکھا شخص سمجھ سکتا ہے کہ جتنا شعور اس قوم میں آ چکا ہے اب یہ وہ جن ہے جو بوتل کے اندر دوبارہ نہیں ڈالا جا سکتا، آپ اپنی کوششیں کر لیں، آپ کے ہینڈلرز آپ کے یہ جو ہے سو کالڈ اسٹیبلشمنٹ ہے یہ جتنا مرضی زور لگا لے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ شعور جو ہے یہ عوام سے چھین لیا جائے، اور عمران خان اب ایک نہیں ہے، عمران خان کا نظریہ ایک ایک شخص میں پھیل چکا ہے، اگر آپ صحیح فیصلہ دیں گے آپ کے اوپر جناب لوگ یہ نہیں ہے کہ پھولوں کی بارش کر دیں گے، وہ آپ کا حق ہے جس کی آپ تنخواہ لیتے ہیں، اور اگر آپ غلط فیصلہ کریں گے تو پھر جو ہے گالیوں کی بوچھار جو ہے وہ تو ہر اس بندے کو پڑ رہی ہے، اور جہاں پہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ فتنہ ہے، تو جناب ذرا ثابت کر کے دکھائیں، ہاں وہ جو چیزیں آپ دکھانا چاہتے ہیں جس طرح وہ تو آپ نے ویسے ہی بتا دیا کہ فتنہ ہمارے ملک میں ہے کہ چادر چار دیواری کا تقدس جو ہے وہ پامال کر دیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہاں سوشل میڈیا سے کیا کام ہوا ہے، آپ کا مذہب کارڈ ختم ہو گیا، کیونکہ لوگوں کو ہر وہ حدیث جو جھوٹی گھڑ کے آپ کے مولوی سناتے تھے وہ نمبر کے ساتھ باقاعدہ اس کے اندر ایکسپلینیشنز کے ساتھ موجود ہوتی ہیں، جس کو نہ صرف یہاں کے مسلمان بلکہ انٹرنیشنلی جو بڑے بڑے مفتی ہیں ان کا ذکر ہوتا ہے، اور ہماری فنگر ٹپس کے اوپر ہوتا ہے، یہاں پر جو ہے وہ مذہبی جو ہمارے اندر ایک منافرت تھی وہ ختم ہوتی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ صوبائیت کا کارڈ جو آپ نے جی جاگ پنجابی جاگ اور یہ ہو گیا، اب پنجاب سرحد بلوچستان گو کہ ہر شخص اور غیر مسلم وہ اکٹھے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تبھی مضبوط ہے جب ہم نے اس پورے کو آزاد کروانا ہے، یہ وہ لوگ نہیں ہیں کہ جن کو وہ بھی انہوں نے اچھا کیا تھا کہ آپ جب ان کے ہاتھ نہیں آ رہے تھے ان کو ان کا حق نہیں دے رہے تھے، اور پٹسن سے ان کو سمیل آتی تھی پٹسن کی آپ کی اسلام آباد سے، تو انہوں نے پھر بھی ملک علیحدہ کرنے کا نہیں کہا تھا، ملک علیحدہ آپ لوگوں کے جو بڑے تھے انہوں نے کیا تھا، وہ تو 6 پوائنٹ لے کر آ گئے تھے کہ ان کو مان لیا جائے، لیکن بھٹو صاحب میں بھی جرت نہ ہو سکی کہ وہ پوائنٹ مانے جائیں، اور آپ نے اس میں مذہبی لوگوں کو شامل کر کے ملک کو دو لخت کر دیا، اور پھر آج تک جو پٹواری ہے اس سے سوال کیا جائے کہ اس ملک کو کس نے توڑا ہے، وہ سمپلی کہہ دے گا بھٹو نے توڑا ہے، یعنی اس بیوقوف کو یہ نہیں پتا کہ بھٹو سے برسر اقتدار ہی نہیں آیا تھا، ہاں اگر اس پہ ڈیبیٹ کریں اس طرح سے بھٹو نے توڑا ہے کہ بھٹو جو ہے وہ بھی آپ کا ہی پالتو پپٹ بن گیا تھا، اگر وہ وہاں پہ کہتا کہ نہیں میں کیونکہ جیتا نہیں ہوں اور میری شان نہیں ہے کہ میں کم سیٹیں لے کر جو ہے وہ ملک کا وزیر اعظم بن جاؤں، یا ایک خاص علاقہ جو آپ توڑنا چاہتے ہیں اس کا وزیر ہے، بلکہ اسے تحریک چلانی چاہیے تھی کہ میں نے اپوزیشن لیڈر کے طور پہ بننا ہے، ہاں وہاں پہ جا کے میں ایسے کام کروں کہ نیکسٹ ٹائم جو ہے لوگ شیخ مجیب الرحمان صاحب کی بجائے مجھے جو ہے وہ جو ہے سلیکٹ کریں، مجھے الیکٹ کریں، اور میں الیکٹڈ پرائم منسٹر بن گیا ہوں، نہ کہ ایک ملک کے توڑ کر اور پھر وہاں ظلم کر کے وہاں آبرو ریزی کر کے 30,000 بنگالی عورتوں کی اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھٹو نے کروائی، نہیں وہ آپ نے کروائی جو آپ آج کروا رہے ہیں، کس نے جو ہے وہ مولوی مشتاق اور منیرہ جسٹس جیسے لوگ کس کے ایما پر کام کرتے رہے؟ آپ کے، وہ جناب اس کو بھٹو نہیں لے کر آیا تھا، ٹھیک ہے؟ تو آج جو قاضی صاحب فرما رہے ہیں تو زندہ باد قاضی صاحب، ایسے ہی لائیو سیشن کریں اور کرتے رہیں، اور کہیں سوشل میڈیا میں دیکھتے ہی نہیں ہوں، لیکن آپ کو جناب ہر اس چیز کا پتہ ہوتا ہے جو آپ کے فائدے کے لیے اور جو عوام کے فائدے کے لیے اس پہ آپ کو بالکل پتہ نہیں ہے، تو اس پہ ذرا سوچئے۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔